आज हम अफ्तारी मिलकर बनाएंगे और आपने वीडियो को पूरा देखना है और हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सहरी का टाइम है और माशाल्लाह इतनी ठंडी हवाएं चल रही है, क्या ही बात है। रहीम अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला के करम से मैं भी ठीक हूँ। आज के ब्लॉग का करते हैं आगाज़। तो जिन भाइयों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर हो सके तो वीडियो को लाइक शेयर करें। हमारा पहला टमाटर जो है वो पक के लाल हो चुका है माशाल्लाह। बाकियों पे कोई टमाटर नहीं लगा, फूल जो है वो लगे हुए हैं, ये देख लीजिए, टमाटर कोई नहीं। आज है रमज़ान मुबारक का तीसरा जुमा। अल्लाह ताला इस नेक दिन के सदके हमारे गुनाह माफ़ करे और सब बहन भाई जो किसी मुसीबत में अल्लाह ताला सब की मुसीबतें जो है वो दूर करे। तो इंशाल्लाह रमज़ान मुबारक का तीसरा जुमा आ गया है और रमज़ान जो है ना वो हमसे अब आहिस्ता आहिस्ता जो है वो अलविदा हो रहा है। तो अल्लाह ताला सबको तौफीक दे कि जितने दिन रह गए सब जो है अपने अपने अमाल में नेकियां भर लें। पता है कि जुमे वाला दिन जो होता है वो बड़ा शॉर्ट सा दिन होता है और उस पर आपको पता है कि जल्दी जल्दी जो है वो काम करने होते हैं। तो तेल किसी ने लेना है तो बता दें, मैंने भी लेना है तो लेकर 2 नंबर होता है भाई, क्या होता है क्योंकि रमज़ान में जल्दी जल्दी काम करने होते हैं। अभी टाइम हो जाता है तो फिर 10 बजे के 10 मिनट हो गए हैं और अभी मैं निकलने लगा हूँ स्कूल के लिए बच्चों को लेने के लिए। तो पता नहीं मेरे एक चक्कर लगेगा, 2 लगेगा, 3 लगेंगे, इसका भी कोई मुझे आइडिया नहीं है। तो बच्चों को लेके आते हैं फिर फटाफट फिर जुमे वगैरह की तैयारी करेंगे क्योंकि जुमा है तो फिर इंशाल्लाह 12 साढ़े 12 बजे तक मैं फारिग हो जाऊँगा सारे काम करके। उसके बाद फिर तैयारी करेंगे जुमे की और फिर जुमा अदा करने जाएंगे इंशाल्लाह। आप हमारे साथ ही रहिएगा, बड़ा बरकत वाला दिन है। तो प्लीज़ आप लोग भी जुमा ज़रूर अदा कीजिएगा। वीडियो तो शाम को मिली है, इसका फ़ायदा कहने का कोई नहीं, लेकिन फिर भी चले अल्लाह ताला सब के गुनाह जो है वो माफ़ करे इस दिन नेक दिन के सदके। और जो बहन भाई इस काम कर रहे हैं मेरी तरह और जो भी है अल्लाह ताला सबको कामयाब। हाँ अभी हम आ गए हैं स्कूल और भाई जान के खड़े हैं और अभी एक अंकल है पीछे उनकी गाड़ी के बाइक वाला रगड़ लगा के गया तो वो चेक करते हैं कि वो भाई साहब ना साफ़ कर रहे हैं कंपाउंड के साथ। भाई सर आप करेंगे सर? हाँ वो कर रहे हैं, भाई कर रहे हैं। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਸਾਫ ਹੁੰਦੀ अगर मैल मुड़ लिया जैसे तो ਮੈਂ ਮੁੱਲ ਇਹ ਥੱਲੇ ਰਗੜ ਕੇ ਮਾਰੋ ਇਸ ਤੇ ਹਾਂ ਇਸ ਤੇ कपड़े ना मारो, टिश्यू ना साफ होए। कपड़ा थोड़ा गिल्ला करके मार देना तो निशान काला ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੈ ਗਿੱਲਾ ਹੀ ਹੈ ਟਿਸ਼ੂ ਕੱਪੜਾ शारिक होके शाम से टाइम 1:20 हो गए हैं और अभी मैं जा रहा हूँ जुमा पढ़ने के लिए। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के टाइम से फारिग हो गए हैं, अभी जा रहे हैं नमाज़ पढ़ने के लिए। नमाज़ पढ़ के आते हैं फिर आपसे इंशाल्लाह मुलाकात करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जुमा हमने अदा कर लिया है, बस अभी हम निकल रहे हैं बाहर। जामे शरीफ वालों का ये रोड है और जामे शरीफ वालों ने कितनी मशहूरी की हुई है अपनी और माशाल्लाह कितना ज़्यादा बोर्ड जो है वो लगाया हुआ है और ऊपर देख परचम तहरीके इंसाफ के लगे हुए हैं और नीचे जामे शरीफ के। शाम को बड़ा इसका प्यारा मंजर होता है, शाम को कभी चक्कर लगा तो शाम की वीडियो बनाएंगे, लेकिन अभी दिन में इंशाल्लाह कलमा चौक अंडर पास है और माशाल्लाह बड़ा ही प्यारा है और बड़ा ही इससे जो है फ़ायदा है लोगों को। मैं जानता हूँ 8-10 साल पहले जब ये नहीं बना हुआ था तो मेरे ख्याल से लाहौर का सबसे बड़ा जो ज़्यादा यहाँ पे रश होता था ना वो ये इस चौक पे होता था, ये कलमा चौक पे। ये अंडरपास जब से बना है तो लोगों को बहुत सहूलियात हो गई हैं। अब तो माशाल्लाह ये रेगुलेट भी हो गया, सारा कुछ हो गया, बड़ा ही अच्छा माशाल्लाह प्यारा हो गया। बाजार और घर वालों ने कहा था कि चाट मसाला जो है वो खत्म हुआ है, वो लेना है। अस्सलाम वालेकुम शाह जी, ਲੈਣੇ ਤੇ ਫਿਰ ਲਓ हेलो शाह जी एक चाट मसाला तो देना, मैं वापसी देना आगे शाह जी डब्बे वाला देना कोई अच्छी वाली क्वालिटी का। ये हमने ले लिया चाट मसाला, आ गए हैं वापस, जा रहे हैं अभी गाड़ी खोलते हैं क्योंकि
میں گیا ہوا تھا کہیں کام تو واپسی پہ میں نے کہا چل چارٹ مسالہ لیتا جاؤں کیونکہ پھر جو دوبارہ آنا پڑے گا اس سے اچھا ہے کہ جو کام کرنے والا وہ کر کے ہی جائے. بس یہ دکان کے بعد گاڑی کھڑی کی ہے اور چاٹ مسالے لے لیا ہے اور ابھی ہم چلتے ہیں واپس گھر اور افطاری وغیرہ کی جو ہے وہ تیاری کرتے ہیں. کل آپ سے افطاری شیئر کرنی تھی لیکن نہیں کر سکے اور ایک اور بات آپ سے کرنی ہے اور آپ نے مائنڈ بھی نہیں کرنا اور غصہ بھی نہیں کرنا کیونکہ کل میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں جا رہا ہوں عمران خان کے جلسے پہ. تو اس کے نہ جانے کی ایک دو وجوہات ہو سکتی ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک وجوہات تو یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے افطاری کے بعد جو ہے نا بندے کے جسم کے اندر جو جان ہے نا وہ بالکل جو ہے وہ نہیں رہتی. اور دوسرا گھر والے نہیں ماننے تو یہ وجہ ہے تو آپ تو مائنڈ نہیں کرنا. اور یہ بھائی جان جو ہے نا میرے آگے گاڑی آگے کر رہے تھے اور لوگ پیچھے ہارن مجھے مار رہے تھے. میں اس کو ڈپر مارا تھا کہ سائڈ پہ کر لو بھائی پیچھے سے. تو آپ بھائی کیوں اس طرح کیا تو آپ کی تو نئی گاڑی ہے یار کوئی مسئلہ ہو جاتا تو پھر کیا ہوتا ہے. کوئی بات نہیں کچھ نہیں ہوتا لگنے والی لگ جاتی ہے. چلنی گاڑی ہے چلتی ہوئی گاڑی لگ جاتی ہے. اچھا اس کی کوئی بڑی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے سر مان لے آپ پھر آ جائیں. آپ میرے آگے میں کوئی اور کسی آگے ہوگا نا تو وہ ٹھوک دے گا. نہیں ٹھوکے گا. چلو میں چل جائے گا. چلے اب چلتے ہیں گھر اور پھر بار کی ملاقات. یہ فور سیل ہے اور یہ بھائی جان جو ہے نا یہ سودا کر رہے ہیں. بھائی یہ کتنی پرائس ہے اس کی؟ 9000 کی 3 ہے. 9000 کی 3 ہے. زیادہ پیسے نہیں بتا رہے. 12,000 یہ 3 چوزے ہیں اور بھائی جان ان کا 12,000 روپے مانگ رہے ہیں. پتہ نہیں ابھی تو چیز کا آئیڈیا نہیں ہے. ابھی ہم ہو گئے ہیں فارغ کام شام کر کے اور عصر کی نماز پڑھ کے ابھی میں آ گیا ہوں اور ریحان کو بھی ابھی ٹیوشن سے میں لے آیا ہوں اور ابھی ہم بنانے لگے ہیں مل کے افطاری. باقی جو چیزیں ہیں وہ ریحان صاحب آپ کو بتاتے ہیں. آج ہم افطاری مل کر بنائیں گے اور آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے اور ہمارے چینل کو لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب. چیزیں ہم بنائیں گے آپ کو بھی دکھائیں گے. گائز ہم نے افطاری کی تیاری جو ہے شروع کر لی. جو ریحان جو کہہ رہا تھا میں افطاری بناؤں گا وہ دیکھ کے سویا ہوا ہے. اس کو کوئی شرم نہیں آ رہی ہے موبائل کے ساتھ لگ کے آتے ہی. تو میں اب یہ آلو کاٹ رہا ہوں چپس کے لیے. یہ چپس کھاتے ہیں افطاری میں اور باقی پکوڑوں کے لیے آئل ہم نے رکھ دیا. اس کے بعد پکوڑے بنائیں گے. تو ایک سسٹر میری پوچھ رہی تھی مجھے 2-3 دفعہ انہوں نے پوچھا ہے میسیج پہ بھی اور کمنٹ پہ کہ بھائی آپ خود ہی کام کر رہے تھے آپ کی وائف کدھر ہے. تو میں نے ان کو بتایا تھا کہ میری وائف ساتھ یہ ویڈیو وہی بنا رہی ہیں. تو وہ بھی کام کرتی ہے اور میں بھی کہتا ہوں مل کے جل کے سارا کام جو ہے وہ اکٹھا کر لیتے ہیں کیونکہ ان کو بھی روزہ ہوتا ہے اور مجھے بھی. تو پھر سارا کام ان پہ چھوڑنا اچھی بات رہتی. تو ساتھ کچھ میں کر لیتا ہوں کچھ باقی وہ کر لیتی ہیں. تو ہمارا ایک ہی بیٹا ہے اور اب جو میاں بیوی بس 3 لوگ ہیں فیملی والی. اور اس وجہ سے ان کو اگر وہ ویڈیو دیکھیں تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ میری وائف کیا کرتی ہے. تو ابھی ہم بس افطاری کی تیاری شروع کر رہے ہیں. پہلے آلو کاٹ لیتا ہوں وہ پکوڑے بنا لیتی ہے پھر اس کے بعد شیئر کرتے ہیں. الرحمن الرحیم. اس پکوڑے ماشاءاللہ ہمارے تیار ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ چپس جو ہے وہ ہماری تیار ہو رہی ہے اور بیگم صاحبہ جو ہے وہ بنا رہی ہے چپس اور یہ پکوڑے. اور میں جو ہوں وہ ابھی بنانے لگا ہوں جانشری. ریحان جو ہے وہ اسی طرح ہی موبائل پہ. روزہ کھل گئے. اللہم انی لک صلوۃ و کعبۃ و علیک توکلت وعلی ذکرک افضل. ریحان صاحب روزہ کھول ہے. آج کا بلاگ جو ہے وہ ختم کرنا ہے کیونکہ روزہ کھل گیا کھانے پینے سے پھر انشاءاللہ ویڈیو بھی اپلوڈ کرنا ہے. تو امید کرنا تو آج کا بلاگ پسند آیا. اسے اگر بلاگ پسند آیا تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کریں. انشاءاللہ ملنے ہیں کل ایک نئے بلاگ کل تک.